अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नूर और मैं आपको वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल नूर द स्टोरी टेलर में। दोस्तों, जब से दुनिया बनी है तब से मुख्तलिफ किस्म की कुदरती आफात आती रहती हैं और बहुत सी आफात से हम वाकिफ़ हैं। कभी ये सैलाब की शक्ल में होती हैं, कभी समुद्री तूफान की शक्ल में होती हैं और कभी ये जलजले की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। लेकिन कुछ आफात ऐसी भी हैं जिनके बारे में हम और बहुत से लोग बिल्कुल बेखबर हैं। आज जो किस्सा मैं आपको सुनाने वाली हूँ वो भी कुछ ऐसी ही एक कुदरती आफत के बारे में है जिसके बारे में आज भी बहुत से लोग नहीं जानते। आज की कहानी की जानिब बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर आप तमाम लोगों के लिए, मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये कहानी है एफ्रम की। जी, 21 अगस्त 1986 को एक बंदा जिसका नाम एफ्रम था और वो वेस्ट अफ्रीका के एक छोटे से गांव नेओस में रहता था। रात को उसने अचानक से एक बहुत जोरदार धमाके की आवाज सुनी। वो धमाका इतनी जोर से था जैसे कि आसमान से बिजली गिर गई। जी बिल्कुल, और उसने समझा भी यही। उसने यही समझा कि शायद किसी चीज पर या किसी जगह आसमान से बिजली गिर गई है और ये सोचकर वो सो गया। अगली सुबह 22 अगस्त 1986 जब एफ्रम की आंख खुलती है, तो जैसे ही उसकी आंख खुलती है, उसकी खुलने के बाद उसे अजीब अजीब सा एहसास होता है। बिल्कुल अजीब सी एक फीलिंग आती है। उसका दिमाग उसकी बॉडी का साथ नहीं दे रहा। वो बोलना चाहता है लेकिन उसके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे। वो हाथ हिलाना चाहता है लेकिन उसके हाथ नहीं हिल रहे। वो बिस्तर से उठना चाहता है लेकिन वो बिस्तर से उठ ही नहीं पा रहा। बहुत देर इसी हालत में लेटे रहने के बाद आहिस्ता आहिस्ता उसके जिस्म में थोड़ी सी हरकत पैदा होती है और वो अपने घर से बाहर निकलता है। जैसे ही वो अपने घर से बाहर निकलता है तो उसको एक और अजीब सा एहसास होता है। एक अजीब सी खामोशी, एक अजीब सा सुकून जो हर तरफ छाया हुआ है। लेकिन ये वो सुकून नहीं है, ये वो खामोशी नहीं है जो नॉर्मली आम डेज में होती है। ये कुछ अजीब, कुछ पुरस्सरार सी खामोशी है, जैसे इसमें कोई राज छुपा हो, कोई गहरा राज, कोई ऐसी बात, कुछ डरावना सा, कुछ हॉरर सा। बहरहाल वो वहीं नहीं रुकता और आहिस्ता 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 अपने कदम आगे बढ़ाता है और अपने घर से दूर जाता है ताकि मैं पता लगाऊं कि आखिर क्या हुआ है, सब लोग कहाँ हैं, इतना सन्नाटा क्यों छाया हुआ है। लेकिन जैसे जैसे आहिस्ता आहिस्ता वो आगे बढ़ता जाता है तो बजाय इसके कि कोई उसको नजर आए, उसको मुकम्मल खामोशी, सन्नाटा और कोई इंसान दूर दूर तक नजर नहीं आता। अब एफ्रम ठीक ठाक घबरा जाता है। उसको ये एहसास होता है कि शायद इस पूरे गांव में वही एक अकेला इंसान है। आखिर रातों रात ये तमाम लोग कहाँ चले गए, पूरे का पूरा गांव कहाँ चला गया, ये जानने के लिए वो रुकता नहीं और चलता चला जाता है। वो जा रहा होता है कि अचानक उसके कानों में एक बहुत ही दिलखराश चीख की आवाज सुनाई देती है और जैसे ही वो ये चीख सुनता है, वो उस चीख की समत में देखता है तो उसको एक औरत नजर आती है जो कि बहुत बुरी तरह से चीख रही होती है, जैसे जैसे वो बहुत तकलीफ में है, बहुत बहुत दर्द में है। लेकिन बज़ाहिर वो बिल्कुल ठीक होती है। ना उसके जिस्म पे कोई चोट का निशान होता है, ना वो जख्मी होती है, ना कहीं से कोई खून रस रहा होता है। वो बिल्कुल नॉर्मल होती है। लेकिन उसकी चीखें बहुत ज्यादा दर्दनाक होती हैं। अचानक एफ्रम की नजर पड़ती है तो उस औरत के सामने उसके घर वालों की डेड बॉडीज पड़ी हुई होती हैं। एफ्रम उससे बात करना चाहता है, उसके पास जाना चाहता है,
وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے پاس جا ہی رہا ہوتا ہے. وہ جیسے جیسے اس کے قریب جاتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ وہ عورت مدہوش ہوتے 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 بالکل ایک دم سے زمین پہ گر جاتی ہے اور شاید اس کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے. یہ کیا ہوا؟ ایفرم تو اپنے گھر سے اپنے سوالوں کے جواب لینے کے لیے نکلا تھا، لیکن یہاں جواب ملنے کی بجائے سوال بڑھتے چلے جا رہے ہیں، بڑھتے چلے جا رہے ہیں. آخر کیا ماجرا ہے؟ کیا ہو رہا ہے یہ؟ اب ایفرم کی گھبراہٹ جو ہے وہ اور بڑھ جاتی ہے. اب وہ ایک ایک گھر میں جا کے دیکھنا شروع کرتا ہے، کیونکہ اسے کوئی انسان نظر نہیں آ رہا ہوتا، کوئی اسے روکنے والا نہیں ہوتا، کوئی اس کو دروازے پہ روکنے کے لیے نہیں موجود ہوتا. تو وہ گھروں کے دروازے کھولتا ہے اور اندر جا کر دیکھتا ہے، اور وہ کیا دیکھتا ہے کہ اس کو ہر گھر میں صرف اور صرف لاشیں ملتی ہیں. اور یہ لاشیں صرف انسانوں کی نہیں ہوتی بلکہ ان کے پالتو جانوروں کی بھی ہوتی ہیں. جس کی بھیڑ بکریاں تھیں وہ بھی مر چکی ہیں، جس کے پاس مرغیاں تھیں وہ بھی مر چکی ہیں، جس کے پاس بلیاں، کتے، چوزے، کچھ بھی تھا سب مر چکا ہے. ایون آسمان پر اڑنے والے پرندے بھی مر چکے ہیں. اسی طرح مختلف گھروں میں جاتے جاتے ایفرم ایک گھر میں جاتا ہے اور وہاں پر اس کو ایک باپ اور ایک بیٹا نظر آتے ہیں. وہ ان سے بات کرنا چاہتا ہے، وہ دونوں بھی اس سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے الفاظ ان کا ساتھ ہی نہیں دیتے. وہ کچھ بول ہی نہیں پاتے. کچھ دیر وہ ایک دوسرے کو دیکھتے رہتے ہیں، اور دیکھتے رہنے کے بعد باپ اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑتا ہے اور اس کو لے کر گھر سے نکل جاتا ہے اور ایک دوسری سمت میں چلا جاتا ہے. ایفرم صرف کھڑا ہو کر ان کو دیکھتا رہتا ہے. جب تک وہ اس کی نظروں سے اوجھل نہیں ہو جاتے وہ صرف ان کو دیکھتا رہتا ہے اور اپنے اندر ہمت جمع کرتا رہتا ہے کہ شاید میرے منہ سے کوئی الفاظ نکل سکیں اور میں انہیں آواز دے سکوں، انہیں روک سکوں اور ان سے پوچھ سکوں کہ کیا وہ کچھ جانتے ہیں، یہ سب کیا ہو رہا ہے، کیا ان کے پاس اس بارے میں کوئی تھوڑی بہت بھی جانکاری ہے. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. بہرحال ایفرم مزید اپنے سوالوں کے جواب حاصل کرنے کے لیے رکتا نہیں اور چلتا رہتا ہے. چلتے چلتے آگے جاتے اس کو اپنا ایک دوست نظر آتا ہے جس کا نام ہے جوزف. اور جیسے اس کو دیکھتا ہے اس سے بات کرنے کے لیے اس کے آگے بڑھتا ہے، لیکن سوائے ہاتھ ملانے کے وہ کوئی بات نہیں کر پاتے. اچانک سے جوزف کو کچھ ہوتا ہے اور وہ پلٹتا ہے اور بھاگتا ہوا اپنے گھر کی بیک سائڈ پہ جاتا ہے. وہاں اس کی ایک بائک ہوتی ہے. وہ اس بائک پر بیٹھتا ہے، اس کو سٹارٹ کرتا ہے اور وہ شہر سے باہر گاؤں سے باہر نکل جاتا ہے. اب ایفرم اس سے بات کرنا چاہ رہا ہے، اس سے کچھ پوچھنا چاہ رہا ہے اور وہ جوزف کو یہ کہنا چاہتا ہے کہ تم جا رہے ہو تم مجھے بھی ساتھ لے جاؤ، لیکن جوزف اس کی کچھ نہیں سنتا اور یہ جا وہ جا ہو جاتا ہے. اچانک سے ایفرم کو یاد آتا ہے، اس کو یاد آتے ہیں اپنے 4 بچے. کیا وہ ٹھیک ہے؟ انہیں تو کچھ نہیں ہوا. وہ ایک دم سے گھر کی جانب دوڑتا ہے اور گھر کی جانب تیزی سے دوڑتا چلا جاتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو دیکھوں، ان کی خیریت پتا کروں. کیا ہوگا جب ایفرم گھر پہنچے گا؟ کیا اس کے بچے صحیح سلامت ہوں گے یا ان کا بھی وہی حال ہوگا جو گاؤں کے باقی لوگوں کا ہوا ہے؟ یہ جاننے کے لیے انتظار کیجیے ہمارے ایپیسوڈ 2 کا.